बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 7 सितंबर है और दिन है एतवार का। जजेस के दरमियान लड़ाई। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जजेस आज़ाद जजेस जो अपने हलफ से वफा करने वाले जजेस हैं उनके दरमियान, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जिया खान आफरीदी साहब और जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब और दीगर आज़ाद जो जजेस हैं, इनके दरमियान लड़ाई जो है वो अब जजेस वर्सेस इस्टेब्लिशमेंट लड़ाई में तब्दील हो गई है। और लगता यह है कि चीज़ें बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हद तक ख़राब होने के इम्कानात हैं, क्योंकि मामला ये है कि आपको पता ही है कि जिस तरह से जस्टिस सरफराज डोगर को 15 नंबर से उठा के और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट लगाया गया, और इसमें चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जिया खान आफरीदी, जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस आलिया नीलम, शबाश शरीफ जरदारी, इन सब की कंसेंट शामिल थी जिस तरह से इनको लाया गया। और वजह ये थी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो 5 आज़ाद जजेस हैं उनको साइलेंट किया जा सके, जो अपने हलफ से वफा करने वाले जजेस हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब, जस्टिस सरदार इजाज़ इसा खान साहब, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब, जस्टिस बाबर सत्तार साहब, जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ साहिबा। एक और आज़ाद जज थे जो अपने हलफ से वफा करने वाले थे, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब, लेकिन वो ज़ाहिर है मज़ीद नहीं अपने पाँव पे खड़े हो सके और वो इस निज़ाम के साथ उन्होंने सुलह कर ली, वो इस निज़ाम के साथ मिल गए। और अब बड़ी तकलीफ़ के साथ ये कहना पड़ता है कि उनको हम उस लिस्ट में शामिल नहीं करते जो अपने हलफ से वफा करने वाले आज़ाद जजेज़ हैं। मुझे एक वाक़या याद है कि हमें ये आई थिंक 14 अगस्त 1900 कह रहा हूँ 14 अगस्त 2024 की शायद बात है, जब इन्होंने ख़त लिखने के बाद ये 6 जजेस थे आज़ाद जजेस, अपने हलफ से वफा करने वाले जजेस। तो मैं भी था, साकिब बशीर साहब थे, हमारे कुछ और एहतशाम कियानी साहब और फैसल अब्बास खार साहब, हुसैन चौधरी साहब, ज़ीशान सैयद, ये सब भी शायद थे। 14 अगस्त की तकरीब थी और 14 अगस्त की तकरीब में मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने बहुत ज़बरदस्त स्पीच की थी और उसके बाद हमारी जजेस से मुलाकात हुई जिसमें अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब भी थे। अच्छा, और तो बातें ज़ाहिर ऑफ द रिकॉर्ड थी, उनको मैं कभी नहीं कहूँगा, ना मैंने आज तक की है, लेकिन एक बात कि उनके वो हमारे एक दोस्त ने उसको पब्लिक कर दिया था, वो पहले आ चुकी है रिकॉर्ड पे, तो मैं उसका सिर्फ हवाला दे रहा हूँ। अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने कहा कि जब कोयटा में वकला पे खुदकुश हमला हुआ था तो वो कहते हैं कि मेरे राइट साइड पे जो वकील थे, जो लेफ़्ट साइड पे वकील थे, वो दोनों शहीद हो गए और मुझे अल्लाह ताला ने बचा लिया। तो वो वाक़या था, वो मौका था जब मुझे अल्लाह ताला की के ऊपर, मतलब हम सबका ईमान तो है, लेकिन मुझे नज़र आया कि कैसे अल्लाह ताला जो है वो जब आपको बचाना चाहे तो अल्लाह की ज़ात कैसे आपको बचाती है। तो यानी उनका कहने का मकसद ये था कि मुझे अल्लाह ताला पे बड़ा यकीन है, एतकाद है, ईमान है, और इसमें कोई शक नहीं है कि अभी जब वो इस निज़ाम के साथ उन्होंने सुलह की है, इससे पहले तक कौन सा जबर है जो उन्होंने बर्दाश्त नहीं किया, कौन सा जुल्म है जो उन्होंने बर्दाश्त नहीं किया, और कौन सी चीज़ है जो उनकी फैमिली के ख़िलाफ़ नहीं हुई, लेकिन वो खड़े रहे, डटे रहे। लेकिन ज़ाहिर है हर एक की कैपेसिटी होती है, मैं उनको बहुत ज़्यादा भी उनको क्रिटिसाइज़ नहीं करता, लेकिन बहरहाल मेरे दोस्तों का मुझसे शिकवा रहता है कि नहीं अब, और पहली बार मैं इस तरह से उनका जिक्र कर रहा हूँ, वरना मेरे दिल में आज भी उनका ज़ाहिर एहतराम है कि वो बहुत हद तक वो लड़ते रहे, लेकिन अब खैर वो इस निज़ाम के साथ मिल चुके हैं और जस्टिस सरफराज डोगर के कैंप में चले गए हैं। और मोहसिन अख्तर कियानी साहब, बाबर सत्तार साहब, सरदार इजाज़ इसा खान साहब और तारिक महमूद जहांगीरी साहब ये कहते होंगे कि वो हमें छोड़ के जिस शख्स के पास गया, वो हमें छोड़ के जिस शख्स के पास गया, बराबरी का भी होता तो सब्र आ जाता। कि वो हमें छोड़ के अगर मतलब किसी लेवल के जज के कैंप में गए होते, किसी आज़ाद जज के, किसी हलफ से वफा करने वाले जज के साथ गए होते तो भी शिकवा ना होता, तकलीफ़ ना होती, लेकिन ज़ाहिर है एक अफसोसनाक सूरत हाल है। तो खैर वहाँ पे क्योंकि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी एक लड़ाई चल रही है और सरफराज डोगर साहब के ख़िलाफ़ एक लेटर लिखा बाबर सत्तार साहब ने, या उनको लेटर लिखा जो ज़ाहिर है उनके खिलाफ चार्जशीट थी बाबर सत्तार साहब ने और इजाज़ इसा खान साहब ने, जिसमें मुकम्मल तौर पे एक्सपोज किया गया था जस्टिस सरफराज डोगर को कि आप इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर कैसे आप आमिर बन गए हैं, कैसे आपने बादशाह कायम कर ली है, कैसे आप अपने हलफ से गद्दारी कर रहे हैं, कैसे आप अदलिया को नुकसान पहुँचा रहे हैं, कैसे इस्लामाबाद हाई कोर्ट को आपने ख़त्म कर दिया है। इस लेटर के ऊपर बहुत ज़्यादा बात हुई। ये इस लेटर की गर्द अभी नहीं बैठी थी कि एक और लेटर सामने आ गया, वो था जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह साहब का, चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस जिया खान साहब के नाम। उसमें उन्होंने जस्टिस जिया खान साहब को जिस तरह से एक्सपोज किया, जो पूरी चार्जशीट थी, जो इससे पहले मैंने वीडियो में पूरे उस लेटर को आपके सामने रखा, उसमें मंसूर अली शाह साहब ने बताया कि जब से आप आए हैं तो इंसाफ ख़त्म हो गया है, अदलिया की आज़ादी तबाह हो गई है, अदलिया ख़त्म हो गई है, इंसाफ मिल नहीं रहा, अदलिया कंप्रोमाइज़्ड है, आज़ाद जजेस को साइडलाइन कर दिया गया है, चाबी वाले खिलौने जो जजेस हैं उनको केसेस दिए जाते हैं, आपको मीटिंग नहीं बुलाते, आपको इजलास नहीं बुलाते, आपने जजों को पाकिस्तान से बाहर जाने से रोक दिया ताकि कोई खिताब ना कर सके, आप हुकूमत के साथ मिल गए हैं, हुकूमत ने आपको सिलेक्ट किया है, आपका ओहदा अभी तक कंट्रोवर्शियल है, अभी तक फैसला नहीं हो सका कि आप
کی حیثیت کیا ہے، آپ چیف جسٹس بھی ہیں یا نہیں ہیں. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھیں کہ بابر ستار صاحب نے جو لیٹر لکھا جسٹس سرفراز جوگر کو، اس میں چیف جسٹس نہیں لکھا، کیونکہ وہ ان کو چیف جسٹس مانتے ہی نہیں ہیں. وہ ان کو جسٹس سرفراز جوگر کہتے ہیں، وہ ان کو چیف جسٹس مانتے تک نہیں ہیں. تو ظاہر ہے ایک امبیرسمنٹ تو ہے چیف جسٹس سرفراز جوگر کے لیے، اور فارم 47 کے ہیں وہ چیف جسٹس، اور فارم 47 کے چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ خان آفریدی صاحب کے لیے امبیرسمنٹ تو ہے کہ آپ کے ججز آپ کو ایکسپوز کر رہے ہیں. پورا پاکستان آپ کے بارے میں جو الفاظ ادا کر رہا ہے وہ مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے، پورا پاکستان جانتا ہے. کوئی آپ کی رسپیکٹ نہیں ہے اور عہدوں پر آپ بیٹھے ہیں. لیکن جب آپ اسلام آباد کورٹ میں دیکھتے ہیں تو آپ ان 5 آزاد ججز کی عدالتوں کو دیکھتے ہیں. جب آپ سپریم کورٹ میں دیکھتے ہیں تو آپ جسٹس یحییٰ خان صاحب کی عدالت کو نہیں دیکھتے، آپ منصور علی شاہ صاحب کی عدالت کو دیکھتے ہیں، آپ عائشہ ملک صاحبہ کی عدالت کو دیکھتے ہیں، آپ منیب اختر صاحب کی عدالت کو دیکھتے ہیں، عطر منڈلا صاحب کی عدالت کو دیکھتے ہیں، ملک شہزاد احمد خان صاحب کی عدالت کو دیکھتے ہیں، عقیل عباسی صاحب کی عدالت کو دیکھتے ہیں. اور آپ آج بھی یاد کرتے ہیں تو اعجاز الاحسن صاحب کو یاد کرتے ہیں، آپ مزاحل اکبر نقوی صاحب کا ذکر کرتے ہیں. موجودہ آئینی بینچ کے شامل ججز کا کہیں ذکر تک نہیں ہوتا، کوئی بات تک نہیں ہوتی، بات ہوتی ہے تو نیگیٹو ہوتی ہے. کوئی ایک فیصلہ ان کا قابل ذکر نہیں ہے، قابل تعریف نہیں ہے. پوری عدلیہ کی تاریخ کے بدترین اور سیاہ ترین فیصلوں میں سے وہ فیصلے ہیں. ایسے فیصلے ہیں جو عدلیہ کے لیے بطور ادارہ شرمندگی کا باعث ہیں. ایسے فیصلے آئینی بینچ دے رہا ہے. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو لیٹرز آئے ہیں، یہ نظام یہ سمجھتا ہے کہ یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے کہ ایک طرف عمران خان نے ایکسلیٹر پہ پاؤں فل رکھ دیا ہے اور اگلا گیئر لگا دیا ہے اور سپیڈ بڑھا دی ہے. 26 اگست کے ٹویٹ میں تو انہوں نے ککھ نہیں چھوڑا. ادھر سے محمود ثنا چکزئی صاحب اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ایکٹیو ہیں. 8 سپٹمبر کو ہڑتال کا اعلان ہو گیا ہے. اور اسی طرح سے عمران خان صاحب نے جو کہا ہے کہ سپٹمبر میں جلسہ کریں، اور عمران خان کی بہنیں بھی ایکٹیو ہیں. تو اب آپ کو ایک طرف تو نظر آ رہا ہے کہ عمران خان کی بہنوں کے خلاف جو ہے وہ ایک اٹیک ان کے اوپر شروع ہو گئے، عمران خان کے اوپر سختیاں بڑھ گئیں. ساتھ ہی اب اختر مینگل صاحب کے جلسے کے اوپر خودکش حملہ ہو گیا، ان کے لوگ جانوں سے چلے گئے، اور پھر ان کے خلاف پراپیگنڈا بھی شروع ہو گیا. اور اب جو ہے یہ جو ججز جو بولے ہیں، کیونکہ ججز کے بھی صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے، لیکن اس کو یہ نظام یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے. کہیں سے ان کو آنکھ ماری گئی ہے ساروں کو کہ آپ لوگ ایکٹیو ہو جائیں، کیونکہ یہ مہینے بہت امپورٹنٹ ہیں، سپٹمبر، اکتوبر، نومبر. تو نظام یہ سمجھ رہا ہے کہ یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے. اندر سے ہی کسی نے ان کو آنکھ ماری ہے، ادارے یہ سمجھ رہے ہیں. اور اس لیے جو ہے یہ لڑائی اب چیف جسٹس اور ججز کے درمیان نہیں رہ گئی، بلکہ یہ لڑائی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اور ججز کے درمیان اس لڑائی کو سمجھا جا رہا ہے، اور اس میں یہ تبدیل ہو گئی ہے. اور اس لیے یہ جو ججز ہیں جو اسلام آباد کورٹ کے آزاد ججز ہیں، خاص طور پہ 2 ججز جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان صاحب اور بابر ستار صاحب، ان کے خلاف، اور 2 ججز سپریم کورٹ کے منصور علی شاہ صاحب اور عطر منڈلا صاحب، ان کے خلاف تو بہت زیادہ چیزوں کی اطلاعات ہیں. اور کچھ ایسی باتیں ہو رہی ہیں کہ شاید ان لوگوں کو سپریم جوڈیشل کونسل سے فارغ کروا دیا جائے، یا دوسرا یہ ہے کہ نہیں تو ان کو مستعفی ہونے پر مجبور کر دیا جائے، ان کو کام سے روک دیا جائے. لیکن کچھ نہ کچھ ہوگا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لڑائی فائنل مرحلے میں، مجھے لگتا ہے کہ فائنل مرحلے میں داخل ہو گئی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ لڑائی شدید ہوگی. لیکن اس سے پہلے کچھ ایسی چیزیں کی جائیں گی کہ ججز کو خوف زدہ کیا جائے، خاموش کرایا جائے. اور اب جو بڑا چیلنج آ رہا ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے، وہ آ رہا ہے 8 سپٹمبر، جب ایک تو ہڑتال چل رہی ہوگی بلوچستان میں، پی ٹی آئی نے جس کو سپورٹ کیا اس ہڑتال کو، لیکن دوسری طرف جو مسئلہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے وہ ہے 8 سپٹمبر کی فل کورٹ میٹنگ. اب مسئلہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ظاہر ہے وہ جو اجلاس ہوگا بند کمرے میں، وہاں تو ججز کے سامنے کوئی بندوق لے کے نہیں کھڑا ہوگا، وہاں تو جج کھل کے بات کریں گے. اور جو لیٹر لکھا ہے منصور علی شاہ صاحب نے، اس کے بعد جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کی جو سپیچ ہوگی اوپن کورٹ میں نئے عدالتی سال کے آغاز کے اوپر، تو ان کی تقریر کو اس پیرائے میں دیکھا جائے گا کہ جو سوال ان سے منصور علی شاہ صاحب نے پوچھے ہیں کہ جب سے آپ آئے ہیں تو عدلیہ ختم ہو گئی ہے، آپ اپنے حلف سے وفا نہیں کر رہے، آپ کا عہدہ کنٹروورشل ہے، آپ ڈیزرو نہیں کرتے تھے یہ سیٹ، آپ کس ڈیل کے تحت آئے ہیں، آپ کیا معاملات طے کر کے آئے ہیں، کس طرح سے آ کے آپ نے یہ فیصلے کروا رہے ہیں. پھر 9 مئی کے جس طرح سے انہوں نے فیصلے کروائے، 14-15 اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سینٹ کے جو ہے وہ کنوکٹ ہوئے ہیں، ڈی سیٹ ہوئے ہیں، سیٹیں ختم ہو گئی ہیں. تو اس سارے کو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ اس کو اپنے خلاف سازش سمجھ رہی ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کو اور موجودہ نظام کو، حکومت کو پتہ ہے کہ ان کی جو انشورنس پالیسی ہے، ان کا جو تحفظ ہے، اس کی جو فرنٹ لائن پہ 2 لوگ کھڑے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے سامنے، جو 2 شخصیات کھڑی ہیں، وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کھڑے ہیں اور چیف جسٹس پاکستان یحییٰ آفریدی صاحب کھڑے ہیں. تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر یہ دونوں گرتے ہیں تو پھر ظاہر ہے یہ لڑائی ہمارے تک آئے گی.